अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपके उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों ढेरों बहुत सारी बरकतें दे। आपकी औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बनाए रखे। आपको दीन और दुनिया की तमाम कामयाबियाँ अल्लाह पाक नसीब अता करे और आपको हर किस्म के मौजी मर्ज से, अमराज से अल्लाह ताला दूर रखे। आपको शिफा नसीब अता फरमाए। अगर आप किसी बीमारी में अल्लाह ताला ने अगर आपको कोई ऐसी बीमारी दी है जिसकी वजह से आप परेशान हैं, तो अल्लाह पाक आपको उससे सेहत याबी अता फरमाए। अच्छा जी, मैंने देखा है, मुझसे किसी ने पूछा है, मैंने एक ऐसा मरीज देखा है जिसके जिस्म पर सफ़ेद कलर के धब्बे हैं, तो उसको कहते हैं बर्स का मर्ज। वो बर्स का मर्ज कहलाता है। सफ़ेद सफ़ेद कलर के जिस्म के ऊपर निशान आना शुरू हो जाते हैं और मतलब उस जो निशान होते हैं सफ़ेद कलर के, उसके अंदर खारिश भी होना शुरू हो जाती है। फिर ऐसे पेशेंट को धूप में निकलने में तकलीफ होती है, क्योंकि जहाँ जहाँ उसके वो निशान नमदार हो रहे होते हैं, धूप की रोशनी जो उसके ऊपर लगती है, धूप जो उस पर पड़ती है, तो उससे उसको खारिश होना शुरू हो जाती है। तो ये एक अलग मसला है। बहुत सारे लोग हैं जो इलाज नहीं कराते, सोचते हैं कि क्या करना है इलाज करा के, और फिर एक वक्त ऐसा आता है कि वो पूरे ही वाइट वाइट हो जाते हैं। आप लोगों ने देखा होगा अक्सर ऐसे लोग होते हैं जिनके चेहरों के ऊपर वाइट वाइट कलर के धब्बे हो जाते हैं, बाजुओं पे हो जाते हैं, हाथों पे हो जाते हैं, मतलब पूरे जिस्म पे वो धब्बे नमदार होना शुरू हो जाते हैं। तो उसको कहते हैं बर्स का मर्ज। अल्लाह ताला से चलते फिरते, उठते बैठते हर वक्त हमें ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक तूने जितनी जिंदगी हमें दी है, जितनी भी जिंदगी तूने हमें दी है, तो हमें किसी मोहलिक मर्ज में मुब्तला मत करना। अल्लाह पाक तूने हमें हंसते खेलते इस दुनिया से अपने पास बुलाना है। अल्लाह पाक तूने कभी किसी का हमें मोहताज नहीं बनाना, क्योंकि देखें मोहताजी जो होती है ना, वो एक बहुत बड़ी हमारे लिए परेशानी का बायस हो जाती है। जो हमसे बहुत मोहब्बत करने वाले रिश्ते होते हैं वो भी हमसे दूर भागने लग जाते हैं। कोई किसी की खिदमत नहीं करता, कोई किसी की भी खिदमत नहीं करता। एक बात आप याद रखिएगा, अभी आप हंसते खेलते चलते फिरते हैं तो आप सबकी आंखों के तारे बने हुए, आप सबकी नज़रों के चांद सितारे होते हैं। लेकिन अल्लाह ना करे किसी एक्सीडेंट की वजह से आपके जिस्म का कोई हिस्सा नाकारा हो जाता है और आप बेड पर पड़ जाते हैं, तो आप सबके लिए एक बोझ बन जाते हैं, सिर्फ एक बोझ। तो अल्लाह पाक से हर वक्त दुआ ये किया कीजिए कि अल्लाह पाक तू हमें, जब तक हम इस दुनिया में मौजूद हैं, तो हमें सिर्फ अपना मोहताज बनाए रखना। यहाँ पे जो रहने वाले हमारे रिश्ते हैं, लोग हैं, उनका मोहताज हमें ना बनाना। क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं, अपनी आंखों से ऐसे लोग देखे हैं कि वो बेचारे बिस्तर पर पड़े हुए हैं, मतलब किसी की माँ पैरालाइज है, किसी के वालिद साहब पैरालाइज हैं, तो उनके लिए औलाद कोई खिदमत नहीं कर रही होती है, बाहर से लेके लोगों को लाके खड़ा कर दिया जाता है। बेचारे बहुत सारे ऐसे ज़ईफ़ इंसान हैं जो आखिर वक्त में अपनी औलाद की मोहब्बत और उनकी शफ़क़त से भी महरूम हो जाते हैं। मतलब अगर आप कोशिश करें तो बुढ़ापे की वो एज जिसमें आपके वालिदैन बुढ़ापे की हालत में पहुंच जाते हैं, तो आप लोग क्या कर रहे होते हो कि किसी को लाकर उनके लिए खड़ा कर देते हो कि भाई इनका पैम्पर चेंज करना है तो आपने करना है। आप लोग खुद से उनकी खिदमत नहीं कर रहे होते। क्यों नहीं करती हो खिदमत? जब आपको बचपन में चलना नहीं आता था, आपके माँ बाप ने आपको उंगली पकड़ के चलना सिखाया। जब आपको बैठना नहीं आता था तो माँ सहारा दे के आपको बैठना सिखाती है। बहुत सारी माएँ मैंने ऐसी देखी हैं, ये मेरा खुद का अपना ज़ाती तजुर्बा भी है। जब एक छोटा बच्चा बैठना सीखता है तो माँ उसके अतराफ में बहुत सारी चीज़ें लगा देती है, मतलब कुछ नहीं तो तकिए की दीवारी बना देती है, बहुत सारे तकिए आसपास लगा देती है कि मेरा बच्चा बैठा हुआ है, कहीं ऐसा ना हो कि इस तरफ गिर जाए तो ज़मीन से उसके चोट लग जाए, उस तरफ गिर जाए तो ज़मीन से चोट लग जाए, या इस तरफ गिर जाए तो ज़मीन से चोट लग जाए। तो हम वो दिन क्यों याद नहीं करते कि जब हमें बोलना नहीं आता था, हमें खाना नहीं आता था, हमें पहनना नहीं आता था, तो सब कुछ हमारे वालिदैन हमारे लिए करते थे। और जब बुढ़ापे की हालत में जाके हमारे वालिदैन को हमारी ज़रूरत पड़ती है, हमारी खिदमतों की ज़रूरत पड़ती है, तो हम उनके लिए बाहर से लोगों को ला के खड़ा कर देते हैं कि ये आपकी खिदमत करेंगे। तो बताइए आपको जन्नत मिलेगी? कभी भी नहीं मिलेगी जन्नत। आप जन्नत को क्या समझ रहे हैं? आपने 5 वक्त अल्लाह के आगे सजदा कर लिया, आपको जन्नत मिल जाएगी?
آپ نے قرآن پاک کی تلاوت کر لی آپ کو جنت مل جائے گی؟ نہیں، جنت آپ نے کمانی ہے نا، تو اگر آپ کے والدین ابھی حیات ہیں آپ ان کی خدمت کر لیجیے، آپ جنت کے مالک بن جائیں گے۔ ان کو بڑھاپے کی اس حالت میں جا کے بوجھ سمجھ کے ایک اکیلے کمرے میں مت چھوڑے، خدا را مت چھوڑے۔ آج وہ اس حال میں ہے نا، کل خدا آپ کو بھی یہ دن دکھائے گا، آپ بھی اس حال میں آئیں گے۔ زندگی موت اوپر والے کے ہاتھ میں ہے۔ اگر کوئی 80 سال کا ہو کے مر رہا ہے، 90 سال کا ہو کے مر رہا ہے، 100 سال کا ہو کے مر رہا ہے، تو یہ سب خدا کی طرف سے دے ہے، انسان کے اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا۔ اگر بوڑھے ماں باپ چلنے میں پھرنے میں انہیں دقت ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، اور وہ اولاد کی محتاج ہو جاتی ہیں، تو کیا کام ہے اولاد کا؟ ان کو ایک سائڈ میں اٹھا کے پھینک دینا، ان کو ایک سائڈ میں اٹھا کے رکھ دینا کہ بھئی ہم سے تو آپ کی خدمت نہیں ہوتی۔ کیوں؟ جب آپ بچے تھے، جب آپ چھوٹے تھے، تو آپ کا کون کرتا تھا؟ آپ کے پیرنٹس کرتے تھے نا، آپ کے والدین کرتے تھے، کہ آپ کے لیے بھی وہ نوکرانیوں کو، نوکرس کو لا کر کھڑا کر دیتے کہ چلو بھائی اس کی ذمہ داریاں پوری کرو۔ وہ خود کر رہے ہوتے ہیں نا، کہتے نہیں ہیں کہ اگر بستر گیلا ہو جاتا ہے نا تو ماں اس گیلے بستر پہ خود سو جائے گی، لیکن اپنی اولاد کو نہیں سونے دیتی کہ کہیں ٹھنڈ کی وجہ سے میرا بچہ بیمار نہ ہو جائے۔ تو رحم کریں اپنے حال پہ، ترس کھائیں۔ ہم بڑی بڑی بلڈنگیں بنا رہے ہیں، بڑی بڑی عمارتیں بنا رہے ہیں، بینک بیلنس ہم اتنا جمع کر رہے ہیں، کہاں جائے گا یہ سب کچھ؟ کہاں جائے گا؟ آپ ایک اپنی اندھیری قبر میں یہ سب کچھ لے کے چلے جائیں گے؟ پاسبل ہی نہیں۔ آپ جس دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں نا، یہ دنیا آپ کا ساتھ نہیں دے گی۔ آپ کی آنکھیں بند ہوئی اور آپ کی دولت پہ ان دنیا والوں کی نظر ہوگی۔ کبھی بھی کسی سے بھی پوچھ کے دیکھ لیں، آپ سے اتنی محبت کرنے والے، آپ کو اتنا چاہنے والے، کہ جو کہتے ہیں کہ اگر تم 2 گھنٹے لیٹ ہو جاتے ہو نا تو ہمارا دل نہیں لگ رہا ہوتا، ہمارا دل گھبرانا شروع ہو جاتا ہے کہ تم کہاں رہ گئے، تم کہاں رہ گئے، تمہیں اتنی دیر کیوں ہو گئی، یا تمہیں اتنی دیر کیوں ہو گئی، تم آئے کیوں نہیں تھے، آئی کیوں نہیں تھی۔ کر رہے ہوتے نا دنیا والے، دنیا کے اندر رہ کے کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ ذرا ان سے پوچھیں کہ جب میں مر جاؤں گا تو کیا تم میرے ساتھ میرے قبر میں جاؤ گے؟ کبھی بھی نہیں۔ آپ نے اکیلے جانا ہے، آپ نے جتنا عمل کیا ہے اس دنیا کے اندر، آپ نے اس کا حساب کتاب اکیلے دینا ہے، آپ کا ساتھ کوئی نہیں دے گا۔ اور یہ 3 دن لوگ روتے ہیں، 4 دن لوگ روتے ہیں، زیادہ سے زیادہ 1 مہینہ لوگ رو لیں گے، اس کے بعد آپ کو کوئی یاد بھی کرنے والا نہیں ہوگا۔ سب اپنے اپنے لائف میں بزی ہو جاتے ہیں، سب اپنے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ صرف ایک ماں ہوتی ہے، ایک بات یاد رکھیے گا، ایک ماں باپ وہ دولت ہے جو اولاد کے اس دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کو یاد کر کے روتے۔ آپ خوش نصیب ہیں، بہت خوش نصیب ہیں اگر آپ کے والدین اس دنیا کے اندر ہے نا، تو خدا را ہاتھ جوڑ کے آپ لوگوں سے کہتی ہوں، خدا را ان کی خدمت کر لیں، ان کی دعائیں لے لیں، ان کی بد دعائیں مت لیں، انہیں ایک اکیلے اندھیرے کمرے میں اٹھا کے نہ پھینکیں۔ ان کو آپ کی ضرورت ہے، جس طرح بچپن میں آپ کو ان کی ضرورت تھی نا، اب وہ جب عمر کے اس حصے میں پہنچ گئے نا تو ان کو آپ کی ضرورت ہے۔ خدا را اس طرح مت کریں۔ میں بات کر رہی تھی برس کے مرض کے بارے میں، میری کافی لمبی ویڈیو ہو گئی۔ اب میں تو جی جو سفید کلر کے نشان جسم کے اوپر آ جاتے ہیں اس کو برس کا مرض کہتے ہیں۔ برس کا مرض جو ہوتا ہے وہ بہت تیزی سے پھیلتا ہے اور پورا جسم اس میں وائٹ ہو جاتا ہے، جگہ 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 سفید کلر کے دھبے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ شدید دھوپ میں آپ نکلیں گے، آپ کو اس میں جسم میں خارش ہوگی، جلن ہوگی، جو پریشانی کا باعث بنتا ہے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کیجیے۔ ہر نماز کے بعد ایک دعا ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں، اس کو پڑھا کیجیے۔ دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام۔ دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام۔ اس دعا کو آپ یاد کیجئے، اس دعا کی آپ پابندی کیجئے، 5 وقت کی نماز پڑھیے اور ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ یہ دعا پڑھیں۔
دعا پڑھنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں پہ دم کیجئے، جہاں جہاں تک جسم کے اوپر آپ کا ہاتھ جا سکتا ہے وہاں تک اپنے ہاتھوں کو پھیریے اور اللہ تعالیٰ سے گڑگڑا کے دعا کیجئے کہ اللہ پاک تو ہی ہمیں شفا دینے والا ہے، بے شک ہم تجھ ہی سے مانگ سکتے ہیں، تجھ سے ہی میں شفا کا طلبگار ہوں، تو مجھے شفا عطا فرما دے، مجھے کسی ایسے مہلک مرض میں مبتلا مت کرنا کہ یہ دنیا والے مجھ سے نفرت کرنے لگے۔ اپنے گھر کے بچوں کو بھی اس دعا کا پابند بنائیے، اور جو آج کل نئی بیماریاں آ رہی ہیں ان سے بھی انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا نصیب عطا فرمائیں گے، اس دعا کی آپ پابندی کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو میں ختم کرتی ہوں، امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔